अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वसीम अली और आप देख रहे हैं वसीम अली ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज तहरीक इंसाफ ने एक बार फिर से साबित कर दिया है कि जो उनके ऊपर इल्जाम लगता है कि आप जब वो दहशत गर्दों की पुष्ट पनाही करते हैं, तहरीक इंसाफ एक टेररिस्ट जो वो जमात है, ये इल्जाम तहरीक इंसाफ के ऊपर लगते आ रहे हैं और आज से नहीं लग रहे हैं। इमरान खान साहब को तालिबान खान का जो वो नाम दिया जाता है, उनके नाम के साथ ये टैग जो वो लगा हुआ है और आज तहरीक इंसाफ ने खुद ही ये साबित किया है कि लोग जो उनके ऊपर इल्जाम लगाते हैं किसी हद तक ये दुरुस्त है। अब आज के दिन चूंकि जो कि दहशतगर्दी की जो एक्टिविटीज हो रही हैं बलोचिस्तान के अंदर हो रही हैं, केपीके के अंदर हो रही हैं और रिसेंटली जो कुछ भी हुआ केपीके के अंदर और बलोचिस्तान के अंदर, जैसे जाफर एक्सप्रेस के ऊपर जो अटैक था दहशतगर्दों का, फिर यरगमाल बनाया गया वहां पे लोगों को, तो इन तमाम चीजों को देखते हुए इस्लामती कौंसिल का पार्लियामेंट के अंदर जो वो एक इजलास था, इस इजलास का तहरीक इंसाफ ने कुल्ली तौर पर जो है वो बाइकाट किया। अब इस इजलास के अंदर क्या कुछ कहा गया, क्या एलामिया इसका, वो तो बाद की बातें हैं, लेकिन सबसे अहम चीज मैं आपको बताता चलूं कि तहरीक इंसाफ के लोगों ने पहले तो वो क्लियर हो गए थे कि ठीक है जी हम आएंगे, 14-15 नाम भी जो बैरिस्टर गौहर अली खान साहब ने दे दिए थे कि ये लोग हमारे इस इजलास के अंदर जो वो शिरकत करेंगे। लेकिन फिर उसके बाद ये होता है कि तहरीक इंसाफ की जो सोशल मीडिया ब्रिगेड है वो ट्रोलिंग शुरू कर दी है इन लोगों की कि अगर इमरान खान नहीं तो कोई इजलास नहीं, कोई मीटिंग नहीं। यानी कि एक बार फिर से तहरीक इंसाफ ने यह साबित कर दिया कि इमरान खान साहब तहरीक इंसाफ के लिए रियासत पाकिस्तान से बने। सर, ये तहरीक इंसाफ का जो बयानिया है वो बिल्कुल यही है और इसी के ऊपर तहरीक इंसाफ जो वो काम भी कर रही है। अभी आपको पता है कि सलामती कौंसिल का इजलास था, यानी कि ऑल ओवर पाकिस्तान के लिए था और तहरीक इंसाफ की केपीके के अंदर गवर्नमेंट है और केपीके जो है वो सबसे ज्यादा दहशतगर्दी से मुतासर सूबा है सर। लेकिन इसके बावजूद कि वहां पे तहरीक इंसाफ वहां पे काम करे, तहरीक इंसाफ कोशिश करे कि केपीके से दहशतगर्दी को खत्म किया जाए, और वो तहरीक इंसाफ है कि वो जो वो इस इजलास के अंदर शिरकत ही नहीं करती, वो इस इजलास के अंदर बैठना जो है वो गवारा नहीं करती और इसका बाकायदा तौर पर बाइकाट करके दहशतगर्दों को जाहिर है उसकी फिर सहूलतकारी हो रही है। अब तहरीक इंसाफ इसके ऊपर एक गेम खेल रही है, वो ये खेल रही है कि ये हमारी जंग नहीं है, ये बाहर की जंग है, बैरूनी जंग को हम अपने घर के अंदर क्यों लेके आ जाए सर। तो ये गवर्नमेंट जो वो खींच खींच के अपने अंदर लेके आ रही है सर। अब अगर आप अंदाजा लगाएं तो सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग हमारे शहीद हो रहे हैं, अवाम ब्लास्ट के अंदर हमारी जो है वो अपनी जानों से हाथ धो रही है, हमारी मस्जिदों के अंदर अटैक जाके हो रहे हैं, ठीक है। और ये वो लोग हैं कि जो सारा कुछ रियासत पाकिस्तान को डैमेज करने के लिए कर रहे हैं, तो फिर ये हमारी जंग हुई ना, फिर किसकी ये जंग है जब ये लोग हमारे मार रहे हैं, हमारे लोगों को शहीद किया जा रहा है। और अब नौबत यहां तक आ गई है कि अब ये ट्रेनों की ट्रेन जो है वो यरगमाल बनाना शुरू कर दिया इन लोगों ने, जो लोग आईन और कानून को नहीं मानते, जो रियासत पाकिस्तान को नहीं मान रहे, जो रियासत के खिलाफ जंग कर रहे हैं, आप उनके साथ जाके खड़े हो रहे हैं। एक तरफ तो आप कह रहे हैं बैरूनी जंग है, जो कि बैरूनी नहीं है। अब जो है वो ये जंग पाकिस्तान के, इसको हमने लड़ना है, हमारे इदारों ने लड़ना है, पाकिस्तान ने लड़ना है और ये पाकिस्तान की मजबूरी है, ये समझने की चीज है। लेकिन दूसरी तरफ आप देख लें, जो लोग रियासत के खिलाफ कलाशिनकोव उठाते हैं, जो असलिया उठा रहे हैं, जो रियासत से जंग कर रहे हैं, जो पाकिस्तान के आईन और कानून को पांव तले रौंद रहे हैं, जो इन तमाम चीजों को तस्लीम ही नहीं कर रहे, आप उनके हक के अंदर जो अब वो ट्रेंड चला रहे हैं, आप उनके लिए सहूलतकारी कर रहे हैं, आप उनको बचाने के लिए नेशनल सिक्योरिटी का जो इजलास है उसके अंदर आप शिरकत नहीं कर रहे, तो फिर इससे क्या मैसेज जो वो आप कन्वे करें। अगर आपको कहीं पर एतराज था पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट से, पाकिस्तान की जो अभी गवर्नमेंट है उससे, तो आपको पास ये एक सुनहरी चांस था कि आप जाते पार्लियामेंट के अंदर बैठते, वहां पे आपके जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनसे आप जो वो एस्टेब्लिशमेंट को, चूंकि वहां पे अस्करी की आदत भी मौजूद थी, तो वहां पे उनके सामने जाके अपना बयानिया रखते, आप गवर्नमेंट को बताते कि ये चीजें। लेकिन सर आपने ये काम नहीं किया, आपने डायरेक्टली जो वो बाइकाट कर दिया कि इमरान खान साहब के साथ मुलाकात हमारी होनी चाहिए, इमरान खान नहीं तो हमारी कोई मीटिंग नहीं होगी। अगर ये चीजें, इन चीजों को आपने फॉलो करना है तो फिर सर ये भूल जाएं कि आप जो है वो रियासत पाकिस्तान आपको हजम कर पाएगी। फिर तो जाहिर है ना, इदारे बैठे हुए हैं, उन्होंने किसी ऐसे के हाथ के अंदर तो हुकूमत भी मुस्तकबिल के अंदर नहीं सौंपनी जो अपनी स्टेट के खिलाफ चल रहा हो और ऐसे लोगों की मदद कर रहा हो और ऐसे लोगों की सपोर्ट कर रहा हो, ऐसे लोगों की पुष्ट बनाई कर रहा हो जो रियासत पाकिस्तान के खिलाफ बैरूनी पाकिस्तान के दुश्मनों से फंडिंग खा के यहाँ पे तखरीबकारी कर रहे हो, यहाँ पे दहशतगर्दी मचा रहे हो, फसाद बर्पा कर रहे हो, इंतशार फैला रहे हो, आप ऐसे लोगों को डिफेंड कर रहे हैं और अपनी जो आपकी फौज है ना सर, आप उसकी तजलील कर रहे हैं, आप उसके ऊपर टारगेट कर रहे हैं, आप उसके खिलाफ मुहिम जोई कर रहे हैं। और अभी रिसेंटली जो सोशल मीडिया के ऊपर जाफर एक्सप्रेस का जो वाकया हुआ था, पाक फौज के खिलाफ जो मुहिम आप लोगों ने चलाई, उसके अंदर एक दो जो पकड़े गए, आपने तो इनकार कर दिया, नहीं ये तो हमारे बंदे ही नहीं है, ये तो हमारे हैं नहीं। वो शेख वकास अकरम कह रहे थे कि यार नहीं ये तो हमारे बंदे नहीं, ये हमारी सोशल मीडिया का हिस्सा ही नहीं है। आपने तो अब यही कहना है,
وہ تو عمران خان صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ 9 مئی کے اندر جو لوگ شامل تھے وہ ہمارے تھے ہی نہیں، ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے. آپ نے کام کر کے ریاست کے خلاف پروپیگنڈا کر کے آپ نے تھوڑا ہی ایکسپٹ کر لینا کہ یہ لوگ ہمارے تھے. اور کر رہے ہیں آپ یہ سارا کچھ کس کے لیے؟ کہ پاکستان ڈسٹیبلائز ہو، اس لیے کہ موجودہ گورنمنٹ اپنے پاؤں کے اوپر نہ کھڑی ہو پائے. موجودہ گورنمنٹ کو کمزور کرنے کے لیے آپ ریاست پاکستان کے خلاف جو وہ سازش رچ رہے ہیں اور ایسی سازشوں کا حصہ بن رہے ہیں، تو ایسے حالات کے اندر آپ پھر پرو پاکستانی نہیں کہلوا سکتے. معذرت کے ساتھ یہ ٹیگ کسی کو ہم دے نہیں سکتے، نہ سرٹیفکیٹ دے سکتے ہیں کون پرو پاکستانی ہے کون نہیں، لیکن آپ کا جو آپ کے اقدامات ہو، جو آپ کا عمل ہو، کم سے کم وہ تو ثابت کریں نا کہ آپ پاکستانی ہیں. آپ کے خون کے اندر، آپ کے دل کے اندر جو ہے وہ محبت پاکستان جو رچی بسی ہے، لیکن ایسا شو نہیں ہو رہا. آپ نے عمران خان صاحب کو، آپ وہ میں کئی بار پہلے ولاگز کے اندر کہہ چکا ہوں کہ طریقہ انصاف جو ہے وہ نظریہ عمرانی کے اوپر چل رہی ہے. اب نظریہ عمرانی طریقہ انصاف کا یہ ہے کہ اگر عمران خان ہے تو ویل اینڈ گڈ، ایوری تھنگ از اوکے، لیکن اگر عمران خان جیل کے اندر ہے، عمران خان کے پاس گورنمنٹ نہیں، تو خدا نخواستہ بے شک پاکستان بھی نہ ہو. یعنی کہ انہوں نے پاکستان کے اوپر، ریاست پاکستان کے اوپر عمران خان کو مقدم کر کے رکھا ہے، اور ڈیفینیٹلی ایک بہت بڑا فتنہ ہے. میں تو اسے فتنہ کہوں گا کہ ابھی دہشت گرد پاکستان کے سیکورٹی اداروں سے لڑ رہے ہیں، پاکستان کے اوپر انہوں نے یلغار کر رکھی ہے، اور یہ لوگ ہیں اپنے سیکورٹی اداروں کے اوپر چڑھائی کر رہے ہیں طریقہ انصاف والے. یہ کون سی پاکستانیت ہے سر جو میری سمجھ سے کم باہر ہے؟ کہیں پر بھی اچھے مہذب معاشروں کے اندر یہ ہوتا ہے کہ آپ کی کوئی فیملی ہے یا آپ کے گاؤں ہے، آپ کا قصبہ ہے، آپ کا ٹاؤن ہے، کچھ بھی اگر معاملہ ہو جائے تو اگر کوئی ایسے مشکل حالات پڑتے ہیں تو لوگ بے شک اپنی ذاتی دشمنیاں جتنی بڑی ہوں وہ بلا کے وہ جو ہے وہ یکسوئی کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ سیسا پلائی دیوار بن کے کھڑے ہو جاتے ہیں باہر کے معاملات کے اندر. لیکن یہ واحد طریقہ انصاف ہے کہ پاکستان کے اوپر مشکل وقت آتا ہے تو سب سے پہلے جو ہے وہ یہ کھڑے ہو جاتے ہیں، اپنے اداروں کو کوسنا شروع ہو جاتے ہیں، ان کے اوپر الزامات لگاتے ہیں، ان کے خلاف جو مہم شروع ہو جاتی ہے. ابھی ریاست پاکستان نے فیصلہ کر لیا، اب طریقہ انصاف اس چیز کے اندر وہ جائے نہ جائے، انہوں نے تو واضح کر دیا کہ بھائی ہم جو ہے وہ دوسری طرف کھڑے ہیں، ہم تو جو ہے وہ پاکستان کے اندر سے دہشت گردی کے خاتمہ چاہتے ہی نہیں. یہ طریقہ انصاف کا میسج کنوے ہو گیا آج جو انہوں نے اس چیز کو جو ہے وہ بائی کاٹ کر کے، انہوں نے جو سلامتی کونسل کا اجلاس ہے اس کو بائی کاٹ کر کے یہ چیزیں ثابت کر دی. اب یہ ہوگا کہ آپ کو یاد ہوگا اے پی ایس کا واقعہ ہوا تھا دہشت گردی کا، لیکن اس کے بعد رولز آف گیم چینج ہو گئے تھے، اور رولز آف گیم کا نام اس سے دیا ہے ڈی جی ایس پی آر نے کہ اس وقت رولز آف گیم چینج ہو گئے تھے، اور اس وقت پاکستان کے اداروں نے، پاکستان نے ضرب عضب جو ہے وہ لڑی تھی، دشمنوں کا، پاکستان کے جو دشمن تھے دہشت گرد تھے ان کا خاتمہ کیا تھا. اور ابھی بھی سیم وہی سچویشن جو وہ پاکستان کے اندر بن چکے، الارمنگ سچویشن ہے، اور اسے نمٹنے کے لیے کسی قسم کے بھی آپریشن سے میرے خیال میں گورنمنٹ کو ریز نہیں کرے گی. اب وہاں پہ طریقے صاحب جاتی تو اپنی انپوٹ دے سکتی تھی کہ ہاں بھائی آپریشن کی وجہ سے یہ معاملات ہو سکتے ہیں، یہ نقصان ہو سکتے ہیں، ہمارے پاس یہ جو ہے وہ فارمولہ ہے، آپ اس کے اوپر امپلیمنٹ کر کے دیکھ لیں. لیکن نہیں، انہوں نے ایسا سر نہیں کیا. اس لیے نہیں کیا ہے کہ ہم جب بھی پوری قوم ایک طرف کھڑی ہوگی ہم نے ان کے ساتھ نہیں چلنا، ہم نے دوسری طرف کھڑے ہونا ہے، ہم نے اس طرف کھڑے ہونا ہے جہاں سے ریاست پاکستان کو نقصان پہنچے. اور یہ وہ طریقے انصاف کے اقدامات ہیں جس کی وجہ سے عمران خان صاحب آج بھی جیل کے اندر ہیں اور ایسے حالات کے اندر رہیں گے.